रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद और उनके सहाबा ने इस दीन की खातिर किस कदर कुर्बानियाँ दी। हालांकि वो तो लिखे पढ़े तकदीर में जन्नती थे, लेकिन उन्होंने भी इस दीन की खातिर इतनी अनगिनत कुर्बानियाँ दी। क्यों दी? मेरे और आपके लिए एक मशअले राह सेट करने के लिए, एक रास्ता और तरीका, एक गाइडलाइन, एक पैरामीटर सेट करने के लिए कि अगर दीन के रास्ते के ऊपर चलना है तो कभी इब्तलाएं भी आएंगी, कभी मुश्किलात भी आएंगी, कभी मालों से आजमाया जाएगा, कभी जानों से आजमाया जाएगा, लेकिन तुम्हारे कदम के अंदर लर्जिश नहीं आनी चाहिए, तुम्हें डगमगाना नहीं चाहिए, तुम्हें डोलना नहीं चाहिए। सीरतुन नबी के अंदर मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर जिस कदर तकलीफ़ों के अबवाब हैं, जो आपके सामने पहले भी रखे, उन्हीं तकलीफ़ों में से एक अजीमत का, इस्तिकामत का, सब्र का, जुर्रत का, हिम्मत का अज़ीमुश्शान बाब शअबे अबी तालिब के अंदर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके साथियों का पनाह लेना और उनके साथ कुरैश मक्का का हर किस्म का बायकॉट करना भी मौजूद है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथियों पे जुल्म सितम बढ़ते गए यहाँ तक कि कुरैश मक्का ने आपस में एक एग्रीमेंट किया, मुआहदा किया, लिख लिया, दस्तावीज बना के खाना काबा के अंदर टांग दी। क्या लिखा? बनु अब्दुल मुत्तलिब यानी अबू तालिब ही नहीं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा के साथ मुतअल्लिक जितने भी रिश्ते हैं उन सब का मुआशरती बायकॉट होगा। किस किस्म का बायकॉट? उनसे ना शादी ब्याह किया जाएगा, ना माले तजारत खरीदा जाएगा, ना माले तजारत फरोख्त किया जाएगा। किस किस्म का बायकॉट? ना इनको खाना बेचा जाएगा, ना खुराक बेची जाएगी। इस किस्म का बायकॉट कि जब तक मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बनु अब्दुल मुत्तलिब हमारे हवाले नहीं करते, तब तक हम इनका ये बायकॉट जारी रखेंगे। इधर से ये दस्तावीज कुरैश मक्का ने खाना काबा पे टांग दी, इधर बनु अब्दुल मुत्तलिब, बीच में कुफार भी थे, बीच में मुसलमान भी थे, उन्होंने कुछ ने कबाइली असबियत की बुनियाद के ऊपर, कुछ ने ईमान और तकवे की बुनियाद के ऊपर मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिफा का ऐलान किया। कहा ये क्या कहते हो कि मोहम्मद को खुद अपने हाथों से सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारे हवाले कर दिया जाए ताकि तुम इनको कत्ल कर दो, फिर हम क्यों कर जिंदा रहें? ये कबाइली असबियत भी उभरी, लेकिन उन्हें अंदाजा नहीं था कि इस असबियत और फैसले के जो नताइज हैं वो क्या बरामद होंगे। जनाब अबू तालिब जो सारी जिंदगी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिफा करते हुए नजर आए, आज भी आगे बढ़ के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिफा किया। पहली रात शेब अबी तालिब में आई, इस तरह दिफा करते हुए नजर आते हैं। देखा सब सो गए हैं, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनके बिस्तर से उठाया, अपने रिश्तेदारों के बिस्तर में खलत कर दिया कि किसी को मालूम ना हो कि कुफार मक्का और कुरैश मक्का अगर रात की तरीकी में हमला करें, किसी को पता ना लग सके कि मोहम्मद रसूलुल्लाह कौन से हैं, मेरा बेटा, मेरा भतीजा, कोई और शहीद भी हो जाए, कत्ल भी हो जाए, मोहम्मद रसूलुल्लाह को आंच नहीं आनी चाहिए। इस तरह बनु अब्दुल मुत्तलिब ने शेब अबी तालिब में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ दिया। लेकिन हुआ क्या? मुआशरती बायकॉट ऐसा था, इतनी सख्ती थी, खुराक खरीदने की इजाज़त नहीं थी, खुराक खरीदने की इजाज़त नहीं थी। और मुहर्रिखीन मुहद्दिसीन ने लिखा सही सनद के साथ कि शेब अबी तालिब की घाटी के अंदर, उस घाटी में ऐसे ऐसे मुहय्यरुल अकूल वाक़यात आए। उमर भी हैं, अमीर हमजा भी हैं, जरी भी हैं, जुर्रतमंद सहाबा भी मौजूद हैं, लेकिन अपनी अमीर की इताअत कर रहे हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सब्र का हुक्म दिया। इस्तिकामत के ये पहाड़ वहां पे सब्र करके बैठे हुए हैं, जुर्रत भी है, लड़ने की ताकत मौजूद है, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अंदेशा था कि इस वक्त अगर तलवार को उठाया गया तो कुफारे मक्का और कुरैश मक्का हो सकता गालिब आ जाएं। मेरी ये तैयार करदा जमात, ये नकूशे
عظمت رفتہ، یہ نفوس قدسیہ جن کو میں نے بڑی محنت سے تیار کی ہے، کہیں میری کل جمع پونجی لٹ نہ جائے۔ اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پہ صبر، استقامت، عزیمت، استقلال اور مصیبتوں کے اوپر اللہ کا شکر کرنے کا اعلان کیا۔ کس قسم کا شکر؟ صحیح سند کے ساتھ یہ بات موجود ہے کہ شیب ابی طالب میں سے کوئی صحابی اور رسول اللہ کا ساتھی اٹھتا، بھوک سے گرنے لگتا، خوراک کا بائیکاٹ، وہ کیا کھاتا؟ درختوں کے پتے۔ میرے بھائیوں، صحرا کے اندر درختوں کے پتے تو ایسے کرخت اور تلخ ہوتے ہیں کہ اونٹ بھی چھانٹ چھانٹ کر، دیکھ دیکھ کر اپنی مرضی کا پتا کھاتا ہے، لیکن یہ وہ عظیم لوگ ہیں جنہوں نے ان پتوں کو کھا کے گزارا کیا۔ اور بعض صحیح روایات کے اندر الفاظ یہ ہیں، صحابیوں کے اوپر یہ کفیت آ گئی کہ کھال کا کوئی ٹکڑا، حلال جانور کی کھال کا، اس وقت تو جب خوراک نہ ہو، آپ کو پتا جب اضطرار کی حالت ہو ہر چیز حلال ہو جاتی ہے، لیکن حلال جانور کی کھال کا کوئی ٹکڑا زمین پہ سوکھا پڑا ہوتا، اس کو پیستے، اس کا پاؤڈر بناتے۔ صحیح سند کے ساتھ یہ روایت موجود ہے، اور اس پاؤڈر کو ہلکے ہلکے پانی کے ساتھ پھانک لیتے کہ پیٹ میں کچھ جائے تو صحیح۔ 3 برس ایک دن کی کہانی نہیں ہے، 3 برس ان ابتلاؤں میں، آزمائشوں میں گزر گیا۔ آخر کفار مکہ کے اندر کچھ باضمیر تھے، ایمان قبول نہیں تھا چاہے کیا ہوا، کچھ باضمیر لوگ موجود تھے۔ ہشام بن عمر اٹھے، انہوں نے کہا یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ہم تو کھانا کھائیں، ہم تو پانی پیے، ہمارے ہی کنبے، ہے تو قریشی تھے، ہمارے ہی قبیلے کے لوگ وہاں فاقوں سے مرنے کی نوبت، بچے بلبلا رہے ہیں، جانوروں کی ہڈیاں خشک ہو گئی ہیں۔ اٹھا ہشام بن عمر زہیر بن ابو امیہ کے پاس گیا، لمبی چوڑی طویل داستان ہے، اس سے جا کے بات کی یہ کیسے ہو سکتا ہے۔ انہوں نے کہا یار ہم دو کیا کر سکتے ہیں، تیسرا ملاؤ۔ مطعب بن عدی کے پاس چلے گئے، 3 ہو گئے، انہوں نے کہا چوتھا ملاؤ۔ ابو البختری بن ہشام کے پاس چلے گئے، 4 ہو گئے، انہوں نے کہا 5واں ملاؤ۔ اسود بن مطلب بن اسد کے پاس چلے گئے، یہ عبد المطلب کے بیٹے نہیں ہیں، یہ بن اسد ہیں، اسود بن مطلب بن اسد، ان کے پاس چلے گئے کہ اب کیا کیا جائے۔ کہا ہم 5 ہو گئے ہیں، کل کے دن ہم ایک چال چلیں گے، تو طواف کری زہیر، جب تو طواف کر لے تو کھڑا ہو جائیں اور اس معاشرتی بائیکاٹ کے خلاف آواز کو بلند کری، خانہ کعبہ کے اندر ان بدبختوں نے جو دستاویز ٹانگی ہوئی ہے اس کو پھاڑ دیں۔ ایسا ہی ہوا، زہیر بن امیہ کہنے لگے بڑا ظلم ہے، ہم خانہ کعبہ کی رکھوالی کرنے والے، ہم حاجیوں کو پانی پلانے والے، ہم یہاں کی عمارتیں بنانے والے، ہم بیواؤں کی اپنی طرف سے مدد کرنے والے، ہم حاجیوں کو جو آتے ہیں کھانا کھلانے والے، اور ہمارے اپنے رشتہ دار شیب ابی طالب میں فاقوں سے مرنے لگے ہیں۔ میں ظلم کی اس دستاویز کو نہیں مانتا۔ ابو جہل کھڑا ہو گیا، خاموش ہو جا۔ اب ان کے حوصلے ٹوٹ چکے ہیں، اب بس 1-2 دن کی گیم ہے، 1-2 ہفتوں کی گیم ہے۔ انہوں نے کہا نہیں تو سمجھا نہیں، جو 3 سال تک بھوکے فاقے کاٹ لیے، اذیتیں اور آزمائشیں سہ کر محمد الرسول اللہ کو تیرے حوالے نہیں کیا، تو سمجھتا ہے 1-2 ہفتوں کے بعد کر دیں گے، تیری خام خیالی ہے۔ ساتھ ہی